बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 6 दिसंबर 2022 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाकर आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। नए तफरीही मंसूबे जद्दा कोफ में क्या कुछ है। अल-दहार कंपनी के CEO अब्दुल मोहसिन अल हकीर ने कहा कि बहर अल-अहमर के साहिल पर नया तफरीही और सियाहती फ्रंट जद्दा कूफ कायम किया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि जद्दा को जो कूफ है वो टूरिस्ट को जो यहाँ पर हर तरह की सहूलतें मिलेंगी और जद्दा कूफ से बहर अल-अहमर के बशिंदों और टूरिस्ट की तमाम ख्वाहिशात पूरी होंगी। जद्दा कूफ में एक अजीम शान झील भी होगी, जबकि उसके साहिल पर म्यूज़िकल शोज़ भी पेश किए जाएंगे। झील के आसपास में कई इंटरटेनमेंट प्रोग्राम होंगे, सिनेमा होगा, ख़रीदारी के मराकज़ होंगे और उन्होंने कहा कि यह मंसूबा कई सरमायाकारों के साथ मिलकर वो नाफिज किया जाएगा, जिसका रोड मैप तैयार कर लिया गया है। माजूर अफराद के लिए हज में खसूसी सहूलियात। सऊदी का लगातार तीसरे साल प्रोग्राम का आगाज़। लगातार तीसरे साल सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने माजूर अफराद और यतीमों के लिए जो हज के लिए कौमी इक़दाम का आगाज़ किया है। इस सहूलत के तहत ये अफराद आराम और सुकून के साथ मनासिक हज अदा कर सकेंगे। ये इक़दाम माजूर अफराद के आलमी दिन के एक हिस्से के तौर पर शुरू किया गया है। इस इक़दाम का मकसद सऊदी विजन 2030 के मुताबिक माजूरों और यतीम अफराद को आसानी से हज करने के काबिल बनाना है। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने खिदमत एजेंसियों के साथ मिलकर माजूर अफराद के लिए मनासिक अदा करने के मकामात मखसूस करने और जमरात की रमी करने के लिए खसूसी रास्ते मखसूस किए हैं। इस प्रोग्राम के तहत मुफ्ती और रज़ाकारों को 24 घंटे खिदमत के लिए फ्राहम किया जाएगा। अमन आमा के जो नेटवर्क है उसको हैक करना संगीन जुर्म है। इदारा प्रोसिक्यूशन ने कहा कि दाखिली अमन और अमान से मुतल्लिक डाटा हासिल करने के लिए किसी भी सरकारी सिस्टम या वेबसाइट को हैक करना कानूनन जुर्म है। यह दाखिली अमन आमा को नुकसान पहुंचाने की कैटेगरी में आता है। ऐसे करने वालों को सख्त सज़ाओं का सामना करना पड़ेगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक प्रोसिक्यूशन ने इस हवाले से मज़ीद कहा कि रियासत के दाखिली या खारजी अमन और अमान या कौमी मौशियत से मुतल्लिक ताल्लुक़ रखने वाली हसास मालूमात तक रसाई हासिल करने की कोशिश करना, उसको हैक करना कतई तौर पर ममनू है। प्रोसिक्यूशन का मज़ीद कहना है जो भी इस पाबंदी की खिलाफ वर्जी करेगा 10 साल तक कैद और 50 लाख रियाल तक के जुर्माने की सज़ा होगी। इंफॉर्मेशन के हसूल में इस्तेमाल होने वाले आलात, प्रोग्राम या वसाइल ज़ब्त कर लिए जाएंगे। वेबसाइट बंद कर दी जाएगी। इसके अलावा तमाम सहूलतें फ्राहम करने वाले जो ज़रिए हैं उसको मुस्तकिल बुनियादों पर सील कर दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ऐसा करने पर किसी को जो उकसाएगा या उसकी मदद करेगा वो भी उस जुर्म का बराबर का हिस्सेदार होगा, उसको भी सज़ा उसकी दी जाएगी। हरमैन शरफैन अथॉरिटी के तहत डाटा मैनेजमेंट के स्ट्रेटजिक प्लान का इफ्तिताह। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी के जुमला अमूर के ज़िम्मेदार अथॉरिटी के अमूमी सदर शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अज़ीज़ अल सुदैस ने डाटा मैनेजमेंट के स्ट्रेटजिक प्लान का इफ्तिताह कर दिया। ये प्लान सदाया के मुताबिक है। अथॉरिटी के मुताबिक इस प्लान की वजह है कि सऊदी अरब मुख्तलिफ शोबों में अदाद-ओ-शुमार के वॉल्यूम में वो नुमाया इजाफा हुआ है और अहम कौमी असासे के तौर पर इससे फ़ायदा उठाने के लिए स्ट्रेटजिक मौका भी मिल रहा है। एमिरेट्स एयरलाइन ने दुनिया की तवील तरीन नॉन स्टॉप कमर्शियल परवाज़ दोबारा शुरू कर दी। UAE की फ़ज़ाई कंपनी एमिरेट्स ने दुनिया की तवील तरीन नॉन स्टॉप कमर्शियल परवाज़ों में से एक दोबारा शुरू कर दी। 14,200 किलोमीटर की नॉन स्टॉप परवाज़ ने अपने नेटवर्क पर एयरलाइन के सबसे तवील रास्ते का एजाज़ दोबारा हासिल कर लिया। अमराती मीडिया के मुताबिक एमिरेट्स के फ्लैगशिप A380 ने ऑकलैंड एयरपोर्ट पर एक तारीखी टच डाउन किया। ये पहला मौका है जब अमारात का डबल डेकर फरवरी 2020 के बाद ऑकलैंड में उतरा है, जो न्यूजीलैंड के अंदर और बाहर बढ़ती हुई सफ़र की मांग को ज़ाहिर करता है। कोरोना वबा के बाद मुल्क के पहले मुकम्मल तौर पर वो खुले मौसम सरमा जो गर्मा है उससे पहले दुबई से ऑकलैंड तक खसूसी नॉन स्टॉप रोज़ाना सर्विस का एयरपोर्ट पर खैर मकदम किया गया। सऊदी सैक्सोफोन प्लेयर ने शानदार परफॉर्मेंस देकर सोशल मीडिया पर धूम मचा दी। जद्दा में कल्चर एंड आर्ट्स एसोसिएशन में मुनक़्क़द किए गए जो एक सऊदी सैक्सोफोन प्लेयर ने उसकी जो वीडियो क्लिप थी वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। जो फ़नकार साद अल हारसी हैं उनके शानदार परफॉर्मेंस की वो तारीफ़ की जा रही है। और जो सैक्सोफोन है जो कि एक म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट है उसको बजाने के अंदाज़ ने सुनने वालों को हैरान कर दिया। वायरल वीडियो के दौरान उन्होंने जो मलहम बरकात सिंगर है उसके गाने अली बाब वक़फ़ कमरीन का एक वो हिस्सा गाया। इस गाने पर उन्होंने पेशा वराना महारत और मुनफरद से जो सैक्सोफोन जो इंस्ट्रूमेंट है उसकी परफॉर्मेंस दी और सुनने वालों को हैरान कर दिया।
فٹ بال ایشین کپ کی میزبانی کے لیے سعودی عرب واحد امیدوار۔ ایشین فٹ بال آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ انڈیا کے نکل جانے کے بعد سعودی عرب ایشین کپ 2027 کی میزبانی کا واحد امیدوار بن گیا ہے۔ الاقتصادیہ کے مطابق ایشین فٹ بال آرگنائزیشن نے اس حوالے سے مزید کہا کہ انڈیا میزبانی کی دوڑ سے نکل گیا، فیصلے کے بارے میں تحریری طور پر مطلع کر دیا گیا ہے۔ آرگنائزیشن نے بتایا کہ 1 فروری 2023 کو ایشین کپ 2023 کے میزبان کا باقاعدہ اعلان کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اخبار 24 کے مطابق ایشین کپ کی میزبانی سے انڈیا کے رضاکارانہ طور پر نکل جانے کے بعد میزبانی کا واحد دعوے دار سعودی عرب ہی رہ گیا ہے۔ ایشین آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ ایشین کپ 19 کی جو میزبانی کے حوالے سے سعودی عرب کی درخواست پر فروری کے مہینے میں آرگنائزیشن کی سالانہ کانفرنس میں غور کیا جائے گا، جو حتمی منظوری سے پہلے منامہ میں ہوگی۔ خلیجی شہری اور غیر ملکی حیا کارڈ کے بغیر قطر جا سکتے ہیں۔ قطری وزارت داخلہ نے کہا کہ خلیجی ریاستوں کے شہریوں اور وہاں رہنے والے غیر ملکیوں کو حیا کارڈ کے بغیر قطر آنے کی اجازت ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق قطری وزارت داخلہ نے کہا کہ فیصلے پر عمل درآمد آج منگل سے ہوگا۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ خلیجی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے ایئر لائن یا بری راستے سے قطر میں داخل ہونے کے لیے حیا کارڈ کے حصول کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ بری راستے سے آنے والوں کو مفت کار کی پارکنگ بھی دی جائے گی، تاہم انہیں گاڑی کے داخلے کے لیے سفر سے 12 گھنٹے پہلے مطلع کرنا ہوگا۔ ایسے مسافر جو بری راستوں سے قطر آنا چاہتے ہیں انہیں وزارت داخلہ کے پورٹل پر اپنی آمد کی اطلاع دینا ہوگی۔ خلیجی شہریوں یا وہاں مقیم غیر ملکیوں سے فضائی یا بری راستے سے قطر آنے کے لیے کسی قسم کی کوئی فیس وصول نہیں کی جائے گی۔ جاب کا ایگریمنٹ ہر سال تجدید کرنا کیوں لازمی ہوتا ہے؟ سعودی عرب میں آجر اور اجیر کے حقوق کے حوالے سے قانون محنت اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو۔ وقتاً فوقتاً اس کو شائع بھی کیا جاتا رہتا ہے۔ جاب ایگریمنٹ سعودی عرب میں سب سے اہم ہے۔ جاب ایگریمنٹ کی کاپی فراہم کرنا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ معاہدہ اس وقت ہی درست مانا جاتا ہے جب اس پر دونوں کے دستخط ہوں۔ ایک ہی فریق کے دستخط ہونے کی صورت میں معاہدے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی۔ سعودی عرب میں قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو سب سے زیادہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ انہیں جو ایگریمنٹ دیا جاتا ہے اور اس پر ان کے کفیل کے کمپنی کے نمائندے کے دستخط ہونے چاہیے۔ غیر ملکی کارکن جب ورک ویزے پر سعودی عرب آئیں تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنے ملک کے سفارت خانے میں اس کونسلیٹ میں وہاں پر ایگریمنٹ کو رجسٹر کروا لیں تاکہ ضرورت پڑنے پر کونسل خانے کی مدد لی جا سکے۔ عام طور پر جو عام کفیلوں کے پاس کام کرتے ہیں جیسے گھریلو کارکن ہوتے ہیں، ہاؤس ڈرائیور وغیرہ، وہ اس بات کا خاص خیال نہیں رکھتے اور اپنا ایگریمنٹ نہیں بنواتے تو اس کے بعد ان کو پرابلم ہوتی ہے۔ ہر سال تجدید کیا جانا اس لیے ضروری ہوتا ہے کیونکہ اس میں اگر کسی بات میں اختلاف ہو جائے، آپ کے جتنے بھی الاؤنسز انکریمنٹس ہیں جو بھی اس میں انکریز ہوتا ہے وہ ہر سال اس میں ایگریمنٹ میں لکھا جانا ضروری ہوتا ہے۔ اگر وہ اس میں نہیں لکھا جائے گا تو کسی بھی اختلاف کی صورت میں آپ کے پاس کوئی بھی ریٹن پروف نہیں ہوگا جو آپ عدالت میں پیش کیا جا سکے۔ اور اس کے علاوہ انفرادی کفیلوں کے پاس جو کام کرتے ہیں، گھریلو ڈرائیور، چوکیدار وغیرہ، ان کو سیلری بھی بینک اکاؤنٹ کے ذریعے نہیں ملتی ہے کہ وہ بینک اکاؤنٹ کا ریکارڈ دکھا سکیں، تو اس لیے ان کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنے جاب کے ایگریمنٹ کو ہر سال تجدید کروائیں۔ نئے معاہدہ ملازمت میں تجدید کے وقت اس وقت حاصل کی جانے والی تنخواہ اور اس کے جتنے بھی دیگر الاؤنسز وغیرہ ہیں وہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہونی چاہیے۔ جو بھی تنخواہ اس کو اس وقت مل رہی ہے یہ تمام چیزیں اس میں لکھوائے تاکہ کل کو خدا نخواستہ اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو وہ کفیل کے خلاف اس کو پیش کر سکے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔